अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक है। तो बहुत शुक्रिया आपका, आप चैनल को सपोर्ट कर रहे हैं। अच्छा, इंटरेस्टिंगली जो सूरत हाल जो सी है ना, जो तब्दील हुई है, वो मोदी और उसकी कैबिनेट और उसका जो टोटल सिस्टम है, वो इस वक्त में बहुत ही कन्फ्यूजन का शिकार है। पहली बात तो ये है कि ये जो दहशत गर्दी हुई है, जो इंडिया ने खुद अपने शहरियों को मारा है और जो विजिटर्स थे उनको मारा है, कश्मीरियों को मारा है, जो मकबूजा कश्मीर के हैं, जो अपने आप को पाकिस्तानी भी क्लेम करते हैं, मकबूजा कश्मीर के भी क्लेम करते हैं, उस ड्रामे की जो उनकी ना तमाम कलई खुल चुकी हुई है। उसके बहुत सारे एविडेंसेस ऐसे हैं जो अभी तक मंजर आम पर नहीं आए, लेकिन सफारती सतह पर जो उनसे ना वो शेयर हो रहे हैं। ये मैं आपको इस वक्त तक की सबसे बड़ी खबर दे रहा हूँ। उसके अंदर बहुत सारी कॉल्स पकड़ी गई हैं, बहुत सारा जो वायरलेस जो उनकी कन्वर्सेशन है वो पकड़ी गई है। एक तो ये है ना कि वो खुद रिकॉर्ड कर रहे होते हैं, जिसके बारे में मैंने बहुत स्टार्टिंग में ये कहा था कि जब इंक्वायरी होती है तो सबसे पहले जो चीज़ें उनको तहकीक की जाती है, वो तमाम जो था ना कॉलिंग का और वायरलेस का और जो निज़ाम होता है इंटेलिजेंस सिक्योरिटी एजेंसियों का, वो होता है वो बहुत बड़े पैमाने पे जो था ना इस सारे फ्लॉप ड्रामे का जो था ना ड्रॉप सीन हो चुका हुआ है, लेकिन अभी तक अनाउंस नहीं हुआ। अच्छा, एक और बात, क्रेडिट क्या लेना, लेकिन ये आप देखें कि मुनीब फारूक साहब हो गए, तलत हुसैन शाह साहब हो गए, ये सब बड़े क्रेडिबल जो है ना सहाफ़ी हैं, लेकिन उनसे आप देख लें जो भी उन्होंने खबरें दी हैं उससे एक दिन पहले मैं दे रहा था, सोर्स एक ही था, लेकिन ये डेफिनेटली डबल चेक करते हैं, इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज हो रहे हैं। मैं बस आई और इधर दे दी। और प्लस ये एक बात जहन में रखना कि मैं कोई सहाफ़ी नहीं हूँ, मैं तो एक ऐसे ही आप कह लें इन्फ्लुएंसर कह लें या एक्टिविस्ट कह लें सोशल मीडिया। तो मुझे खबर का को तरतीब देना नहीं आता, बात करनी नहीं आती, बतानी नहीं आती किस अंदाज में, फिर बहुत सारी चीज़ें मुझे समझ ही नहीं आती, टू बी वेरी फ्रैंक। लेकिन हाँ, बस मैं पकड़ लेता हूँ, ये है। तो ये एक एक दो दो दिन पहले जो था ना सईद चौधरी साहब ने जो कुछ भी बताया, अब मैं आपको बताता हूँ कि क्या जंग का खतरा टला है या कि नहीं टला। अभी तक नहीं टला। मसला ये है कि कुछ जो हैं इसराइल और कुछ और ताकतें ऐसी हैं कि जो इंडिया को चाहती हैं वो इस मैदान में कूद पड़े। उनमें कुछ आप कह लें कि ग्रुप्स जो हैं ना वो अमेरिकन भी हैं, वो कहते हैं कि ठीक है, सबक सिखा दो, ये कर दो, वो कर दो, फलाना कर दो। अच्छा, पाकिस्तान की साइड से क्या है? पाकिस्तान की साइड से ये है कि पाकिस्तान के जो एक जो आप कह लें फ्रेंड्स ग्रुप है ना, वो इस बात को जान चुके हुए हैं कि इसराइल और भारत जो है ना पूरी दुनिया के लिए नासूर बन चुके हुए हैं। साजिशें, पैसे का इस्तेमाल, बेपनाह जो है ना दहशत गर्दी। अब जितनी दहशत गर्दी इसराइल कर रहा है और भारत कर रहा है, दुनिया में, पूरे दुनिया में इन दोनों को एक तरफ कर ले और बाकी पूरी दुनिया एक तरफ कर ले, इन जो दोनों जो मिलके कर रहे हैं ना उसका 10% भी पूरी दुनिया में नहीं हो रहा। लेकिन ये देखें, दोनों जो हाजी बने हुए हैं और बड़े जनाब पीस के वो बने हुए हैं। हालांकि सबसे ज्यादा दहशत गर्दी पूरी दुनिया में जो दहशत गर्दी है ना, इन दो को निकालें, वो 10% भी नहीं है इन दोनों के अंदर जो हो रही है, जो ये कर रहे हैं। जिस तरीके से फ़लस्तीन को तबाह कर रहे हैं, जिस तरीके से अपने एरियाज़ को तबाह कर रहे हैं, अपने पड़ोस, इनका कोई इनसे जो है ना महफूज नहीं है। इंडिया की भी यही हालत है और इसराइल की भी यही हालत है। लेकिन मज़ेदारी की बात यह है कि छोटे से इसराइल ने उनकी जो एक ताकत है, उसने पूरी दुनिया की जो फर्स्ट वर्ल्ड कंट्री है ना, जिसमें यूरोप और अमेरिका आ जाता है, ऑस्ट्रेलिया आ जाता है, उनकी हुकूमतों को बिल्कुल बांध के रखा हुआ है। किसी की जुर्रत नहीं है कि उनकी हिमायत ना करें, उनके हर काले करतूत की हिमायत ना करें। इख्तलाफ करना तो बहुत दूर की बात है। अच्छा, इस वक्त में जो कुछ कंट्रीज हैं ऐसे जो कि ये चाहते हैं कि पुरअमन हिसाब किताब रहे और हर चीज़ जो उनसे ना तरीके से चले, उन्होंने पाकिस्तान को ग्रीन सिग्नल दिया हुआ है कि एक ऐसा अमल इंडिया करे कि जिसको आप जंग डिक्लेयर कर सके। कोई मिसाइल आ जाए, उसका कोई, उसका कोई जो है ना फाइटर प्लेन्स आ जाएं और कोई ऐसा मामला करें जिसको यूएनओ के जो चार्टर के अंदर है ना उसको अपना क्रॉस बॉर्डर
اٹیک یا کہا جا سکے اور اس کو کوئی دنیا ڈینائی نہ کر سکے۔ باقی یہ جو ڈرون شرون ہوتے ہیں ادھر سے ادھر گئے، کیونکہ یو این او نے اس کو اجازت دی ہوئی ہے، اس لیے کہ ابھی تک کی یہ ٹیکنالوجی جو ان ہے نا صرف چند ایک ممالک کے پاس ہے۔ جس دن ان کے ہاتھ سے باہر نکلے گی وہ اس کو بھی جو ہے نا دوسرے کے سرحدوں کے اندر مداخلت یا وہ اپنا کچھ اور ڈکلیئر کر دیں گے۔ تو اس بات کو آپ سمجھ لیں، یہ میرے پاس کنفرم رپورٹ ہے، تو یہ ابھی تک خطرہ ٹلا نہیں ہے۔ مودی جس خفت کو مٹانے کے لیے یا الیکشن کو جیتنے کے لیے اور مقبوضہ کشمیر، جموں و کشمیر کے اندر جو انسان ہے یہ بربریت کا نظام قائم کرنے کے لیے اور اس کے اوپر سے توجہ اٹھانے کے لیے جو کچھ کر رہا تھا نا اور کر رہا ہے، اس کو الٹی پڑتی جا رہی ہے۔ ہاں اس وقت میں پاکستان کے اندر بہت آپ یہ کہہ لیں کہ لیڈرشپ کا جو ہے نا بہت تو نہیں، تھوڑا سا فقدان ہے۔ جو جاب کی ہے شہباز شریف صاحب نے، پرائم منسٹر پاکستان نے، بہت اچھی کی ہے، بہت اچھے طریقے سے رابطے کیے ہیں، بھاگ دوڑ کیا، لیکن فرنٹ سے آ کے انہوں نے اس طرح سے لیڈ نہیں کیا جیسے کہ کرنا چاہیے۔ پاکستان کا آرمی چیف دنیا کے اندر جو ہے نا نمبر 1 پہ مانا جا رہا ہے، اور انڈیا کی جانب سے ان کا پرائم منسٹر مانا جا رہا ہے نمبر 1 پہ۔ تو یہ ایک کون جیت رہا ہے کون ہار رہا ہے وہ ایک علیحدہ بات ہے، لیکن پاکستان کے اندر جتنا آج تک 70 سال کے اندر بگاڑ پیدا ہوا نا وہ انہی کاموں کی وجہ سے ہوا۔ تو یہ ایک فرق ہے۔ پلس میں آپ کو بتاؤں کہ جو جیسے کل بیٹھک پروگرام جو ہے اس کے اندر مختلف وہ بات کر رہے تھے، تو وہ ہر قسم کے بتا رہے تھے کہ جی وہ لوڈ کر لی ہیں، تو وہ جو میری معلومات میں ہے، بہت اچھے طریقے سے میں نے معلومات مطلب گیدر کی تھی کہ کیا پاکستان کے نیوکس جو ان سے نا وہ ریڈی ہیں، تو 100% وہ ریڈی ہیں۔ وہ دو انداز سے ریڈی ہیں، وہ مطلب میزائل سسٹم کے تحت بھی، اور فائٹر پلینز جو ان سے نا وہ خاص فائٹر پلینز جو نا رکھے ہوئے ہوتے ہیں اندر، بالکل جو نا وہ جب نکالے جاتے ہیں تو بڑی حفاظت سے جو نا بھیجا جاتا ہے ان کو، وہ بالکل ریڈی ہیں۔ اور یہ جو بتا رہے ہیں نا کہ جو بحریہ کے پاس ہیں، میں چلیں یہ بات بتا چکا ہوا ہوں ایس ایم ٹی کے پروگرام میں لاسٹ منڈے کو، لیکن اب میں دہراتا ہوں اور بالکل نئی معلومات پہ دہراتا ہوں۔ اگر ایسا ہوا، جنگ ڈکلیئر ہوئی، تو صرف ایک دفعہ انڈیا ایسا کام کر دے کہ اس کو جنگ ڈکلیئر کر سکے، یہ باتیں ہی غلط ہیں کہ ایک کے مقابلے میں 2 جائیں گے یا 3 جائیں گے، ایک کے مقابلے میں 10 بھی جائیں گے تبھی پاکستان کی ہار ہے۔ بس پھر وہ انہوں نے جو ہے نا کریش کرنا ہوگا۔ تو وہ جو معلومات ہے میری، وہ نہ نیوکس ہوں گے اور نہ یہ ہوں گے، اس کے درمیان کی ایک ایسی چیز ہوگی کہ جس کے بعد کئی دہائیوں تک جو ہے نا اس ایریے کو کلیئر کرنا وہ مشکل ہو جائے گا۔ لیکن وہ جو آئیں گے اپنا جو ایریاز ہیں وہ انڈسٹریل زون ہے انڈیا کے، تو اس کے بارے میں بالکل کہا گیا ہے کہ جب یہ شروع کریں گے تو اس کے بعد شروع کرنے کے بعد جو ہے نا اناؤنس کر دیں گے، تو انڈیا کو جو ہے نا بالکل خالصتان بھی ایک پٹی دی جائے گی، اور جموں کشمیر بھی بالکل آزاد ہوگا، اور اس کے بعد اس تصواب رائے ہوگا کہ وہ کس کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں، وہ آزاد رہنا چاہتے ہیں یا پاکستان کے ساتھ الحاق کرنا چاہتے ہیں یا ایک نئی ایک سچویشن بنانا چاہتے ہیں، یہ سب بعد میں کی کہانی ہو جائے گی۔ لیکن ایک دفعہ جنگ ڈکلیئر کرنا انڈیا کی سائڈ، انڈیا کا ایسا مداخلت کرنا پاکستان میں کہ پاکستان اس کو جنگ ڈکلیئر کر سکے، تاکہ دو ویٹو پاورز، ایک تو سامنے موجود ہے نا، دوسری بھی وہ یہ کہتی ہے کہ بس آپ یہ اگر کرو تو پھر ہم جو ہے نا کسی بھی قسم کی موومنٹ نہیں ہونے دیں گے۔ اگر کوئی ادھر سے چلے گا تو ہم ادھر ہی کھڑے ہوئے ہوں گے۔ لیکن صبر کرنا ہے اور طریقے سے چلنا ہے، اور مودی کے پیروں کے نیچے سے زمین نکلی ہے، اور نہ صرف مودی کے، پوری بی جے پی کے، اور یہ جو میڈیا کے شیطان ہیں بی جے پی کے، کھوتی میڈیا جو ہے وہ بالکل جو انسان ہے وہ جتنا مرضی شور مچا لے، اور جتنا شور مچائے گا اب وہ سارا ملبہ ان کے اپنے اوپر گرے گا۔ غریب اور لاچار اور مفلوج اور غلام یہ ہندو سوچ ہے، یعنی کہ آپ دیکھیں تو شرم آنی چاہیے ان بابوں کو، 60 سال کی عمریں، لندن کے اندر وہ پانی کی بوتلیں دکھا رہے ہیں کہ پانی سے ماریں گے۔ تو یہ جو مینٹلٹی ہے نا
یہ مودی اکیلا نہیں ہے، یہ پوری مینٹلٹی ہے۔ تو اس مینٹلٹی کو جو ہے نا اس ٹائم میں بہت آپ کہہ لیں کہ بڑے کرائسس کا سامنا ہے۔ بہت شکریہ جی، اللہ حافظ۔